अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर वाफियत से होंगे। आज हम मुल्क पाकिस्तान के छठे सबसे बड़े शहर पेशावर की सैर करने जा रहे हैं। इस शहर को दरवाज़ा खैबर क्यों कहा जाता है? साउथ एशिया का सबसे पुराना किस्सा ख़ानी बाज़ार इस शहर में मौजूद है। इस शहर के सेठी मोहल्ले को देखकर आपकी अकल दंग रह जाएगी। यहाँ के लोग किस जानवर का गोश्त वैशी होकर खाते हैं। यहाँ बनने वाली पेशावरी चप्पल का कौन दीवाना नहीं। पेशावर के खूबसूरत मकामात, लोगों की मेहमान नवाजी और यहाँ के रस्म व रिवाज, ये सब देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। पेशावर को सिटी ऑफ पठान, सिटी ऑफ ब्रेव पीपल और मेहमान नवाज लोगों के शहर का लक़ब दिया गया है। ये शहर सूबा खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत भी है और इतना खूबसूरत है कि देखने वाले को अपना दीवाना बना लेता है। हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा, सफाई सुथराई और खूबसूरती, इन सब के क्या कहने। ये मुल्क के पाकिस्तान का छठा सबसे बड़ा शहर है। इसका कुल रकबा 215 मुरबा किलोमीटर है और कुल आबादी 18 लाख लोगों के करीब है। नादरीन, पेशावर शहर एक कदीम शहर है जहाँ महमूद गजनवी, मरहट, मुग़ल, सिख और ब्रिटिश इन सब ने यहाँ हुकूमतें की। फिर तकसीम हिंद 1947 के बाद ये पाकिस्तान का हिस्सा बना और आज ये शहर मुल्क पाकिस्तान की शाहरग से कम नहीं। ये जंगजू और बहादुर लोगों की सरजमीन है। ये लोग किसी से नहीं डरते। जो भी इनसे उलझ जाता इसे मुंह की खानी पड़ती। ये लोग पश्तो ज़बान बोलते हैं और पख्तून कहलाते हैं। ये लोग अपनी सकाफत से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले हैं। पेशावरी टोपी और पेशावरी चप्पल पूरी दुनिया में मशहूर और मरूफ है। पेशावरी चप्पल हाथ से तैयार की जाती है और सिर्फ चमड़े से बनाई जाती है। इसकी खूबसूरती और मजबूती ही इसकी असल पहचान है। ये चप्पल पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट की जाती है और लोग इसे शौक़ से ख़रीदते हैं। अब हम पेशावर के लोगों का पसंदीदा खाना देखते हैं। आप पेशावर के किसी भी बाज़ार में चले जाएं तो एक तो आपको चपली कबाब, अखवानी पुलाव और बीफ पुलाव ये सब मिलेगा। दूसरे नंबर पर नमकीन और रोश, ये सब खाने इनकी जान है। ये लोग सांस लेना तो भूल सकते हैं मगर गोश्त खाना नहीं। पूरे पाकिस्तान से जो गाय भैंस बूढ़ी हो जाती हैं, ये लोग इसे ख़रीद कर पेशावर ले जाते हैं। वहाँ जाकर इसका दम पुख्त बनाकर बेचते हैं और खाते भी हैं। इन लोगों ने खाने के साथ गरम कहवा और गुड़ लाजिम खाना है, जिससे खाना हजम भी हो जाता है और इंसान मोटा भी नहीं होता। चलिए अब हम सैर करते हैं जनूबी एशिया के सबसे पुराने किस्सा ख़ानी बाज़ार की। ये बाज़ार सैकड़ों साल पुराना है क्योंकि इस शहर में हज़ारों साल पहले भी लोग आबाद थे और ये बाज़ार भी तब से आबाद है। यहाँ लोग बैठकर पुरानी जंगों और पुराने वक्तों के किस्सों को सुनाया करते थे, इसलिए इसका नाम किस्सा ख़ानी बाज़ार रख दिया गया। ये बाज़ार बहुत बड़ा है। यहाँ से आपको दुनिया की हर चीज़ मिल जाएगी। कपड़े, जूते, फर्नीचर, बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक्स और हर तरह का खाना। ये बाज़ार दिन हो या रात, हर वक्त रौनक यहाँ रहती है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर लोग यहाँ आकर शॉपिंग करते हैं। ये शहर अपनी खुश्क मेवाजात की मंडी की वजह से भी काफ़ी मशहूर और मरूफ है। काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, ये सब ड्राई फ्रूट यहाँ इंतहाई आम और सस्ते हैं। बल्कि यहाँ से ड्राई फ्रूट पूरे पाकिस्तान समेत दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी एक्सपोर्ट किया जाता है। पेशावर पाकिस्तान का वो शहर है जिसे खैबर दरवाज़ा कहा जाता है क्योंकि अफगानिस्तान का बॉर्डर इस शहर के साथ लगता है। जो दरवाज़ा आप देख रहे हैं इसे बाब खैबर कहा जाता है। इसे 1963 में बनाया गया था और ये पेशावर का सबसे मशहूर मकाम है। ये सतह समंदर से 1066 मीटर ऊंचा है। इस दरवाजे से आगे ज़रा खैबर शुरू हो जाता है जो तुर्खम बॉर्डर तक जाता है। ये वो रास्ता है जहाँ से तमाम बादशाह इलाकों और मुल्कों को फतह करके पहुँचे। इस दरवाजे पर मुख्तलिफ तख्तियाँ भी नस्ब हैं जिन पर दरवाज़ा खैबर से गुजरने वाले हुक्मरानों, बादशाहों और हमला आवरों के नाम लिखे गए हैं। ये एक तारीखी सरजमीन है। पख्तून लोग शुरू से जंगें लड़ते आए हैं। ये इंतहाई बहादुर और जंगजू हैं। दार खैबर से पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सबसे बड़ी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होती है। ये शहर क्वेटा से 838 किलोमीटर के फासले पर है और इस्लामाबाद से 185। यहाँ के मर्द हजरात कमीज शलवार पहनते हैं, सर पर टोपी और पाँव में पेशावरी चप्पल पहनते हैं। कपड़ों के ऊपर वेस्ट कोट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ की औरतें बाकायदा पर्दा करती हैं और बुरके का इस्तेमाल करती हैं। अफगानिस्तान का बॉर्डर साथ लगने की वजह से 1900 की दहाई में अफगान जंगों के दौरान हज़ारों अफगानी पेशावर आ गए थे। बल्कि इसी रास्ते से होते हुए
پورے پاکستان میں پھیل گئے۔ ناظرین، صوبہ خیبر پختونخوا اس وقت بہت مشکلات سے گزر رہا ہے، کیونکہ پشاور کے گرد و نواح کے علاقے میں سیلاب سے جو نقصانات ہوئے اسے پوری دنیا نے دیکھا اور آج بھی ہو رہے ہیں۔ اس سیلاب سے 300 کے قریب لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ یہ سیلاب زیادہ تر رات کے وقت بستیوں اور آبادیوں میں داخل ہوا۔ لوگ سو رہے تھے جب یہ قیامت ٹوٹی اور پھر لوگ سوئے ہی رہ گئے اور اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چل بسے۔ پوری دنیا اس وقت پاکستان کے دکھ میں شریک ہے۔ کروڑوں روپے کے جانور اور ساز و سامان سیلاب کی نظر ہو گیا۔ پچھلے 3 دنوں سے پشاور شہر میں موسلا دھار بارشیں ہو رہی ہیں، جس میں 200 سے زیادہ گھر پانی میں ڈوب گئے ہیں۔ زندگی مشکلات کا سامنا کر رہی ہے، کاروبار بند ہو چکے ہیں، لوگ کھانے پینے سے پریشان ہیں۔ پورے پاکستان سے لوگ اور بڑی بڑی تنظیمیں KPK کے لوگوں کے لیے کھانے پینے کا سامان اور دوسری ضرورت کی اشیاء پہنچا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ملک کے پاکستان کی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ پشاور وہ علاقہ ہے جہاں انڈین اداکار راج کپور رہا کرتے تھے؟ ان کی حویلی آج بھی پشاور میں موجود ہے، لوگ اسے دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ اس کے ساتھ دلیپ کمار صاحب کی بھی پشاور میں حویلی موجود ہے۔ یہ حویلی قصہ خانی بازار کے قریب موجود ہے۔ یہ دونوں حویلیاں اب خستہ حال ہو چکی ہیں، حتیٰ کہ شاہ رخ خان کے والد کا گھر بھی قصہ خانی بازار کے قریب ہے، جو آج بھی موجود ہے۔ ناظرین، پشاور کا قہوہ بہت مشہور و معروف ہے۔ یہاں کا پشاوری قہوہ پورے پاکستان میں فروخت ہوتا ہے۔ قصہ خانی بازار میں کئی 100 سال پرانی دکانیں آج بھی موجود ہیں۔ چلیے اب ہم سیر کرتے ہیں پشاور میں موجود سینکڑوں سال پرانے قلعہ حصار کی، جسے قلعہ حصار کہا جاتا ہے۔ یہ دورانی سلطنت کا قلعہ ہے، جو کہ موسم سرما میں اس قلعے میں رہتے تھے اور موسم گرما میں کابل۔ افغانستان میں تیمور شاہ درانی نے اس قلعے کا نام قلعہ حصار رکھا۔ 19 صدی میں سکھوں نے پشاور پر حملہ کیا تو یہ قلعہ ان کے قبضے میں آ گیا۔ پھر اس قلعے کا نام سمیر گڑھ رکھا گیا، جو مشہور نہ ہو سکا۔ یہ سطح زمین سے 92 فٹ اونچا ہے۔ ایک پختہ سڑک اس قلعے کے اندر بھی جاتی ہے۔ یہ قلعہ لال پتھر اور اینٹوں سے تیار کیا گیا ہے، جو کہ آج بھی اپنی اصل حالت اور مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے۔ پشاور کے اندر ایک میوزیم بھی موجود ہے، جو کہ خیبر پختونخوا کا سب سے بڑا اور قدیم میوزیم ہے، جسے 1907 میں ملکہ برطانیہ کی یاد میں وکٹوریہ ہال کے طور پر تعمیر کیا گیا تھا اور اسے 2006 میں مزید بڑا کیا گیا۔ اس کے رقبے میں اضافہ کیا گیا۔ اس میوزیم کے اندر شمار قدیمی نادرات موجود ہیں، جسے دیکھنے کے لیے سیاح دور دور سے آتے ہیں۔ پشاور کا گھنٹہ گھر یہ 126 سال پرانا ہے، جسے گنگم گھنٹہ گھر کا نام دیا گیا۔ یہ برطانوی گورنر سر جارج گنگم کے نام سے رکھا گیا۔ یہ گھنٹہ گھر کافی خوبصورت ہے۔ اب ہم سیر کرتے ہیں سیٹھی محلے کی۔ یہ بہت خوبصورت اور قدیم ہے۔ اس سے پرانے ثقافتی ورثے کی شکل میں رکھا گیا۔ اسے سیٹھی خاندان نے تعمیر کروایا تھا اور یہاں بہت سی حویلیاں موجود ہیں۔ سیاح اس محلے کو دیکھنے ضرور آتے ہیں۔ ان حویلیوں کے دروازوں سے لے کر دیواروں تک ہر جگہ نقش و نگار کیا گیا ہے۔ یہ حویلیاں لال رنگ کے پتھروں سے تعمیر کی گئی ہیں۔ ناظرین، اسلامیہ کالج پشاور یہ ایک تاریخی عمارت 112 سال پرانی ہے۔ اسے برٹش حکومت نے تعمیر کروایا تھا۔ یہ عمارت حسین و جمیل ہے اور بہت بڑی ہے۔ یہاں 5000 اسٹوڈنٹ تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ ملک پاکستان کے سب سے پہلی تعمیر ہونے والی تعلیمی اداروں میں سے ایک ہے۔ پشاور میں بڑے بڑے اور کھلے روڈ موجود ہیں۔ یہاں میٹرو بس کا نظام بھی موجود ہے، جو کہ شہر کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتی ہے۔ بس ٹرانسپورٹ اور ریلوے کا نظام بھی موجود ہے۔ آپ پاکستان کے کسی بھی کونے میں موجود ہوں، بذریعہ ریلوے آپ پشاور جا سکتے ہیں۔ پشاور کا اپنا ایئرپورٹ بھی موجود ہے، جہاں سے نیشنل اور انٹرنیشنل دونوں فلائٹس اڑتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری پشاور کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔